औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ तूफान है बर्फ का, 10 इंचेस से लेके 18 इंचेस तक कयास आ रही है। और मेयर ने बताया पूरी ज़िंदगी यहाँ की दरहम बरहम मअतल है, किसी को भी इजाज़त नहीं है बाहर निकलने की, ऐसी सिचुएशन में अलर्ट कराया गया। तो मैं 10 साल से इंसानों को अल्लाह का दीन हक है से आगाह कर रहा हूँ, आपको वार्न कर रहा हूँ कि अल्लाह की रस्सी पकड़ लो, अल्लाह की तरफ आ जाओ। अल्लाह ही एक सच्चा खुदा है। कल रात मैंने ख्वाब में देखा, अल्लाह ने मुझे बताया कि मेरे काम को रोका जा रहा या मेरे काम में सुस्त रफ्तारी है या मेरे काम को जो है लोग पसंद नहीं कर रहे। लेकिन आप ये भूल रहे, जो कोई मेरे वीडियो देख रहे, तुम ज़रा अंदाज़ा करो, मैं सुन्नत की दाढ़ी नहीं रखता लेकिन पूरी नमाजें अल्लाह को दे चुका हूँ, और मैं दिन तमाम ज़िक्र में रहता हूँ, और मैं दिन तमाम दीन की दावत के लिए घर से बाहर निकलता हूँ। ये 3 मेरे अहम बातों का गौर करो। एक, मैंने अल्लाह को पूरी नमाजें दे दी ज़िंदगी में, 3 दफ़े मैंने 2 दफ़ा हज किया, 1 उम्रा किया, और मैं रोज़े रखता हूँ, और मैं ज़कात अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं जो है तौहीद के ऊपर चलने की पूरी कोशिश 34 ईयर से कर रहा हूँ। मैं 10 साल से इंसानों को अलर्ट कर रहा हूँ। जैसे आज मेयर यहाँ का जो है बर्फ तूफान है, अपनी ज़िंदगी को बचा लो बता रहा, ये दुनियावी ज़िंदगी बचा लो कह रहा है। और मैं मुसलमानों को, ख़ास करके हिंदू और क्रिश्चियन हमारी तरफ नहीं आएंगे, लेकिन तुमको बचाने के लिए मैं आज चोटी वाला काम, जो माउंट एवरेस्ट है उससे भी ऊंचाई वाला काम मैंने आज तुमको देना है। यहाँ तक कि बुर्ज खलीफा, जो दुनिया के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताया ऊंची इमारतें बनेंगी, ये निशानी है बुर्ज खलीफा की मिडल ईस्ट में, जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फोरकास्ट किया था। मैं उससे भी ऊंचाई वाली बात तुमको देना है। इसी वीडियो में गौर करने के लिए मैं कह रहा हूँ, जितना सीरियस होगे उतना तुमको जो है इस्लाम समझ में आएगा। जैसे एक डॉक्टर है, अगर वो पढ़ता है डॉक्टरी की किताबें तो उसको बीमारियां समझ में आती है। इंसान का बॉडी का जो स्ट्रक्चर है, काटी है, शरीर है, उसके अंदर के पार्ट से 360 वो समझ में आते हैं। फिर वो हाउस सर्जरी करता है प्रैक्टिस में, फिर उसके बाद में डिग्री लेता है MBBS की, मेहनत है। उसी तरह एक कारोबार वाला कौन सी चीज़ें लाकर बेचनी है मार्केट में, वो सर्वे करता है, पूरी दुनिया में जायज़ा लेता है, फिर उसके बाद वो जो है कारोबार में वही चीज़ें फराहम करता है लोगों को फ़रोख्त के लिए, जिसमें उसको भी मुनाफा होता है, लोगों को भी। यही वो बात है अल्लाह के दीन में। जिसने जिक्र किया अल्लाह का, जिसने नमाज पढ़ी अल्लाह की, जिसने रोज़ा रखा, हज को गया, उम्रा किया, जिसने ज़कात दी, जिसने सदका दिया, जिसने जो है जितना हो सके कुरान पढ़कर, और जितना हो सके कुरान को समझकर, जितना हो सके तफसीर को समझकर माहौल के अंदर जिया, इसी दुनिया के अंदर, इसी गंदे परागंदे जो है माहौल के अंदर अपने आप को कमल की तरह कीचड़ में संभाल के रखा, उसको अल्लाह मिल जाता है। मैं चैलेंज से ये बात दे रहा हूँ समझने के लिए। देखो, अल्लाह ताला ने हमको बताया कुरान में कि मैं अगर तुम्हारा आसमान से पानी भेजना ख़त्म कर दूँ, तुम्हें कोई और ला के नहीं दे सकता। ये बात होने वाली है क़यामत से पहले, उसकी भी मैं तुमको पहले से पेशिंग गवाही की तरह
یہ جو ہے فورکاسٹ کی طرح یہ آنے والا برا وقت ہے، پانی رک جائے گا، پانی اٹھا لیا جائے گا زمین سے، یہ اللہ کی کلام کی بات دے رہا ہوں اور یہ ہونے والا ہے۔ اب یہ ہوا کہ دوسرا سال فیبروری کا آج پہلا دن ہے، غور کرو پچھلے سال سے اب تک میں ایک بات بتاتا ہوں، مارچ میں، پچھلے مارچ میں، فیبروری مارچ، اگلا مہینہ ایک مہینہ ہے، اور ایک سال پہلے یہاں کی مسجد رحمان میں جو پچھلے جمعہ کو یعنی 2 دن پہلے 3 دن پہلے جو دیا لڑکا، وہ بتایا کہ میں خطبہ دیا، مسجد میں کوئی نہیں تھے۔ پھر اس نے کہا کہ نیو یارک کی یہ حالت تھی، نیو یارک 24 آورس نیور سلیپ بولتے تھے، یعنی یہ 24 گھنٹے سونے والا شہر نہیں ہے، لیکن اس دن ہو کا عالم تھا، مسجد میں کوئی نہیں تھا۔ اور اس طرح کے کئی ویڈیوز امریکہ میں بنائے گئے، خطبات دیے مسجدوں میں، کوئی مصلی نہیں تھا، جمعہ کے خطبات کئی آن لائن ڈالے یوٹیوب پر، کوئی بھی نہیں تھا سوائے مؤذن اور وہ خطبہ دینے والا خطیب اور جو ہے ایک آدھ جو وہاں کے مسجد کے ذمہ دار ہوتے ہیں انچارج جیسے، وہ ان لوگ تھے بس۔ یہ ہوا وقت اور یہ ہونے والا ہے آگے بھی۔ اللہ نے ٹھپ کر دی زندگی۔ یہاں میرے اہلیہ کی جو جاب کرتی ہے کولی کن کے ساتھ والی، اس کی والدہ کا انتقال ہو گیا، 1 مہینے کے بعد وہ میت لے جا کر دفنائے، اندازہ کرو 1 مہینے کے بعد۔ اور میکسیکو برازیل کی طرف جو پینڈیمک میں مر گئے وبا سے، کووڈ-19 سے، ان کو سڑکوں پر پھینک کر چلے گئے۔ میں آنکھوں دیکھا حال یوٹیوب سے بتا رہا ہوں۔ ماننے والے کے لیے بہت کچھ ہے اللہ کے یقین کا۔ یہ یقین بنا لو کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ میں تم کو پانی نہ دوں تو کوئی ہے جو دوسرا لا کے دے سکے؟ تو اسی لیے اللہ نے یہ 2 سال سے ایک ہوا کا جو ہے زہریلا فریش ایئر کو، تازہ تروزہ باد نسیم چلنے والی یا شاداب جیسا یا جو ہے آپ کو باد صبا جیسا جو ماحول ہوتا تھا، شبنم کا، آبشاروں کا، جھرنوں کا، آپ کو صبح سویرے اذان کے وقت کی ٹھنڈی ہوائیں چلنے کا، وہ سب اٹھا لیا، صرف زہر بھر دیا۔ کووڈ-19 کے نام سے وبا پھیل گئی پوری دنیا پر، اور اللہ چیلنج جو کیا تھا قرآن میں، اس سے پہلے یہ نشانی نہیں بتا سکتا تھا میں ان 10 سالوں میں، لیکن اب یہ حقیقت بتا رہا ہوں کہ اللہ نے ہوا کو زہر آلود کر دیا۔ زہر آلود کرنا اس کا یہ مقصد تھا کہ تم کو سمجھ میں آئے آنے والا وقت جو پانی اٹھا لے گا اور کوئی نہیں دے سکے گا۔ اب میں اس پہ ایک خلاصے کے طور پہ بتانا چاہتا ہوں، جو ہمارے لوگ ڈیبیٹ کرتے ہیں وہ شیطان ہے۔ دیکھو، اگر سے تم گیتا یا ویداس دیکھتے ہو، تم کو یہ نہیں معلوم کہ گیتا اور ویداس میں 36 ملین جو خدائیں ہیں کہہ رہے ہیں، کس نے بات کیا؟ کوئی نشاندہی کر سکتا؟